एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन इंशाअल्लाह अज़ीज़ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। दोस्तों, आज जुम्मे का दिन है। जुम्मे का दिन जो है वो बहुत मुबारक दिन होता है, तमाम दिनों का सरदार कहलाता है। और इसकी क्या फ़जीलत है और इसमें हमें किस चीज़ का एहतमाम करना चाहिए और इस दिन को कैसे हमें मनाना चाहिए, यानी कि मनाने से मुराद ये कि इस दिन को किन किन कामों का करना सुन्नत है, वाजिब है और मुस्तहब है, और इस दिन की क्या फ़जीलत है और कितना हमने दुरूद शरीफ का एहतमाम करना चाहिए और इसके क्या फ़ायदे होंगे। सूरह कहफ पढ़नी चाहिए, इसके क्या फ़ायदे होंगे, आज हम इसके बारे में बात करेंगे। बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, इसको आखिर तक देखिएगा विदाउट स्किपिंग के, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर शेयर कर लिया करें, क्योंकि अच्छी बात कहना भी सदका है। और फिर ये तो फ्री में आपको एक नेकी मिल रही है। अगर आपके अपनी फ्रेंड से, अपनी कज़न से, अपनी मदर से, किसी से भी आप जो है वो शेयर करते हैं तो यकीनन आपको इसकी बहुत ज़्यादा सवाब मिलेगा। आखिरत के बैंक में आपकी नेकी जमा हो जाएगी। तो चले आए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को और बताते हैं कि जुम्मे का दिन जो है इसकी क्या फ़जीलत है और इस दिन हमें किस चीज़ का बहुत ज़्यादा इत्माम करना चाहिए और उसके हमें क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। ठीक हो गया। अच्छा दोस्तों, एक बात जहन में रखिए कि जुम्मे के दिन जो है वो तमाम दिनों का सरदार कहलाता है। ठीक है, जुम्मे के दिन की जो फजीलत है वो तमाम दिनों के ऊपर ख़ास है। क्यों है? क्योंकि जुम्मे के दिन जो है क़यामत भी आएगी। जुम्मे के दिन को छोटी ईद भी कहा जाता है। ये बात शायद आपने पहली बार सुन रहे हो, लेकिन ऐसा ही है अहादीस के अंदर कि जुम्मे के दिन को ऐसे नहाने धोने, अतर लगाने का, सुरमा लगाने का ऐसे एहतमाम करो जैसे तुम ईद की तैयारी करते हो, ईद का एहतमाम करते हो। तो इसी तरह आपने क्या करना है कि जुमे के दिन नहाना है, धोना है, गुस्ल करना वाजिब है। अगर आप पूरे हफ्ते में नहीं नहाते हैं, धोते हैं, तो आप कम अज़ कम जुमे के दिन बाकायदा नहाने धोने का एहतमाम कीजिए। इसके अलावा आपने क्या करना है? सुरमा लगाना है, अतर लगाना है, साफ़ सुथरे और कीमती लिबास जो भी आपके पास अवेलेबल है आपने उसका एहतमाम करना है। और फिर उसके बाद आपने क्या करना है? जुमे से पहले कुछ सदका खैरात कर देना है। इसी तरीक़े से फिर जुमे की नमाज की अदायगी एहतमाम के साथ पहले वक्त से पहले मस्जिद में जाके बैठ जाना है। बड़ी मस्जिद में जुमा होता है, जुमे का एहतमाम करना है। उसके बाद आपने सूरह कहफ की या तो फजर के बाद तिलावत कर लीजिए या ज़ुहर की नमाज़ पढ़ के तिलावत कर लीजिए। अगर मर्द हजरात ऑफिस के अंदर है तो वो कम अज़ कम सूरह कहफ का पहला और आखिरी रुकू तो पढ़ ही सकते हैं। लेकिन ये जो है, ये मैं एक बात बता रही हूँ, इसका ये मकसद नहीं है कि आप सिर्फ सूरह कहफ का पहला और आखिरी ही रुकू पढ़ेंगे, बल्कि आपको नमाज ब्रेक मिलता है, समझो कि 1 बजे से लेके 3 बजे तक, तो आपके पास 2 आवर्स होते हैं। तो इस 2 आवर्स के अंदर आपने नमाज भी पढ़नी है, आपने सूरह कहफ भी पढ़नी है और आपने अपना लंच भी करना है। और इतना टाइम ज़रूर बच जाएगा कि आप 10 to 15 मिनट्स का एक छोटा सा नैप भी ले सकती हैं। ठीक हो गया। ये आपकी टाइम मैनेजमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। इसी तरह ख़वातीन घर के अंदर हैं तो वो सूरह कहफ का बाकायदा एहतमाम करें, या तो वो फजर के बाद पढ़ लें या वो 10-11 बजे जबकि बेहतरीन टाइम होता है उस टाइम पे पढ़ लें, या फिर वो ये करें कि जुमे की नमाज के बाद पढ़ लें या असर की नमाज के बाद पढ़ लें, लेकिन बिफ़ोर मगरिब आपने पढ़ लेना है। दोस्तों, सूरह कहफ की फ़जीलत ये है कि जब आप पढ़ते हैं तो एक हफ़्ते से लेके दूसरे हफ़्ते तक आपके और उस सूरत के दरमियान एक अल्लाह ताला एक नूर का एक पुल बन जाता है, जैसे एक ब्रिज होता है, इसी तरह आपके आमाल के लिए एक ब्रिज बन
بن جاتا ہے جو آپ کو جو ہے وہ اس سے جوڑ کر کے رکھتا ہے۔ اسی طریقے سے دجال کے فتنے سے بھی آپ کی حفاظت ہو جاتی ہے۔ اسی طرح پھر آپ نے کیا کرنا ہے، درود شریف کا اہتمام کرنا ہے، کیونکہ درود شریف کی فضیلت تو آپ کو سب کو ہی پتہ ہے کہ کتنی زیادہ فضیلت ہوتی ہے کہ درود شریف پڑھنے سے ایک مرتبہ پڑھنے سے 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی آپ رحمت کے اندر ہوتے ہیں، آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، آپ ہر قسم کے حشرات کے اور شر سے بچے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو درود شریف جو بھی آپ کو آتا ہے، پریورٹی پہ تو آپ درود ابراہیمی رکھیے، لیکن اگر کسی کو درود ابراہیمی پڑھنے میں ٹائم لگتا ہے اور وہ اتنا نہیں پڑھ پاتا ہے، تو پھر آپ جو بھی چھوٹا درود آپ کو یاد ہے وہ درود، جیسے اللہم صلی علی محمد النبی الامی وآلہ وسلم، اگر آپ یہ درود شریف پڑھتے ہیں تو آپ کے 80 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ صرف 80 مرتبہ 80 ٹائم پڑھنے سے، یعنی 80 ٹائم اگر آپ پڑھتے ہیں تو آپ کے 80 ایئرس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ کتنی بڑی فضیلت ہے۔ ہم میں سے، آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو 80 ایئرس جیتے ہیں یا وہ جیئیں گے؟ بہت کم لوگ ہوں گے۔ جو اگر آپ اس کا ریشو نکال کے دیکھیں، کیلکولیشن کریں، تو ان پاکستان تو بہت ہی کم لوگ ہیں جو 80 سال جی سکتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ اسی طرح دوستوں آپ نے کیا کرنا ہے، سورہ کہف کا اہتمام کرنا ہے، درود شریف کا اہتمام کرنا ہے، کچھ صدقہ خیرات کر دینا ہے، نہا دھو کے صاف ستھرے کپڑے پہننے ہیں۔ اس کے علاوہ عصر سے لے کر مغرب تک آپ نے دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے، مناجات کرنی ہے، اللہ سے بات چیت کرنی ہے، اللہ سے مانگنا ہے، گڑ گڑانا ہے۔ اس کے لیے میں آپ کو ایک عمل بتا رہی ہوں، ایک چھوٹا سا اللہ تعالیٰ کا نام ہے، اگر آپ اس کی کثرت کرتے ہیں عصر کی نماز سے عصر سے مغرب کے درمیان، تو آپ کا جو بھی مسئلہ ہے، آپ کی جو بھی دعا ہے، وہ ضرور قبول ہوگی، ضرور قبول ہوگی، ضرور قبول ہوگی۔ تو اتنی گارنٹی اور شیورٹی کے ساتھ اگر میں کچھ بتاتی ہوں تو اٹ مینس کہ یہ بہت زیادہ پروون جو عمل ہے، اور بہت لوگوں کا پروون اور ایکسپیرینسڈ عمل ہے جو آپ کو بتایا جا رہا ہوتا ہے۔ دوستوں وہ کیا ہے؟ تو وہ ہے، اللہ کا نام ہے یا معطی، یا معطی، میم عین طا یا۔ اس کا مطلب ہوتا ہے اے دینے والے، اے عطا کرنے والے۔ آقا یاقی کا مطلب ہوتا ہے دینا، کوئی چیز دینا، یعنی کہ جیسے ہم کسی کو کوئی چیز دیتے ہیں، تو اسی طرح یا معطی کا مطلب ہوتا ہے اے دینے والے۔ اگر آپ نے دوستوں اس کا اہتمام کر لیا عصر سے مغرب تک انکاؤنٹیبل، اور پھر اس کے بعد آپ کی جو بھی مسئلہ ہے، آپ کی جو بھی دعا ہے، آپ اس کو کر لیجئے، آپ اس کو مانگ لیجئے۔ ساتھ ساتھ آپ درود شریف کا بھی اہتمام کریں گے، اور ساتھ ساتھ آپ اس اللہ کے اس نام یا معطی کا بھی ذکر کرتے رہیں گے، تو انشاءاللہ العزیز درود شریف کی برکت سے اور اللہ کے اس نام کی برکت سے یقیناً ضرور ضرور آپ کا مسئلہ حل ہوگا، آپ کی دعا قبول ہوگی، آپ کی خواہش پوری ہوگی، آپ کا خواب پورا ہو جائے گا، جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ آپ کو ضرور ملے گا اللہ کے اس نام اور درود شریف کی کثرت کی وجہ سے۔ تو دوستوں آج سے ضرور یہ عمل کیجیے گا، اور ہر جمعے کو آپ کو اللہ تعالیٰ یہ موقع دیتے ہیں، آپ نے ضرور اس موقع کو اویل کرنا ہے۔ حضرت فاطمہ الزہرا عصر کی نماز کے بعد اپنی خادمہ کو کہہ دیتی تھی کہ اب مجھ سے بات نہیں کرنا، اور مجھے اللہ سے مناجات کرنے دو، اللہ سے مانگنے دو، اور وہ عصر سے مغرب تک کا ٹائم جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے مناجات میں، گڑ گڑانے میں اور مانگنے میں صرف کرتی تھی۔ تو دوستوں ہمیں بھی چاہیے کہ اگر ہماری کوئی حاجت ہے، کوئی ضرورت ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی تکلیف ہے، ہم اس کو لینا چاہتے ہیں، تو ہم ضرور اس چیز کا، اس عمل کا اہتمام کریں۔ اگر بات سمجھ میں نہ آئے تو کمنٹس کر کے پھر پوچھ لیجئے گا، میں آپ کے کمنٹس پہ کی منتظر رہوں گی، اور جو بھی آپ کو کوئی مسئلہ پوچھنا ہو، کوئی دعا پوچھنا ہے، تو کمنٹس کر کے ضرور پوچھ لیا کریں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔